अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू अनदर शो ऑफ दर हकीकत। आपका मेज़बान उमैर राना फिर आपके सामने हाजिर। आज हमारा जो टॉपिक है वो ऐसा टॉपिक है जो हम सब रोज़मर्रा ज़िंदगी में करते हैं और हमें अंदाज़ा भी नहीं होता कि हम कर रहे हैं। उसकी अहमियत क्या है, उसकी डेफिनेशन क्या है, और उसको हम कंपेयर अगर करें अपने माशरे में और अपने माशरे का कंपेयर करें मगरबी माशरे से, तो हम कहाँ स्टैंड करते हैं और किस तरह उसको इम्प्रूव कर सकते हैं, ये हमारा कॉन्सेप्ट होगा। वर्ड सिंपल सा है, वादा। वादा और वादा खिलाफी, ये हमारा आज का मौजू है। वादा खिलाफी हम और मगरिब, एक कंपैरिजन एक कॉन्सेप्ट से है। हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में किस तरह करते हैं, खैर आई थिंक ये आज की गुफ्तगू में आपको वाज़े हो जाएगा। पहले डॉक्टर साहब से मैं आई थिंक इंट्रोड्यूस कर लें। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके साथ? वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब सबसे पहले तो आई वुड लाइक टू आस्क यू, ये वादा जो हम करते हैं, इट्स अ कॉन्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट, रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमारे हो रहे हैं, इसको ज़रा आप क्लैरिफाई कर देंगे कि हम किस तरह इन एवरीडे लाइफ कॉन्ट्रैक्ट करने का एग्रीमेंट कर रहे हैं? देखिए, कॉन्ट्रैक्ट रिटन भी होता है, कॉन्ट्रैक्ट वर्बल भी होता है, कॉन्ट्रैक्ट इम्प्लाइड भी होता है। ज़िंदगी मुआहदों के बगैर हो ही नहीं सकती। आप एक ख़ानदान के फ़र्द हैं, आप एक मुल्क के शहरी हैं, आप एक दीन मज़हब के मानने वाले हैं। तमाम मामलात में आप किसी न किसी कैपेसिटी में वादा कर रहे होते हैं, कमिटमेंट कर रहे होते हैं। अगर कोई शख्स या कोई कौम जिसमें कि बहुत से अशख़ास वादा खिलाफ़ी कर रहे हैं, तो ज़िंदगी को आप सही तरह से सही खतूत पर उस्तवार ही नहीं कर सकते। उसकी वजह यह है कि अगर लोग एक दूसरे से की हुई कमिटमेंट्स की खिलाफ वर्जी करेंगे तो उसका नतीजा निकलेगा कि इंतशार होगा, एक दूसरे पर एतमाद नहीं होगा। वो मामलात के जो एक ख़ास रूटीन में चलने चाहिए उनके सही अंदाज में चलने के इम्कानात ख़त्म हो जाएंगे। डॉक्टर साहब, आपने जैसे अभी कहा कि कॉन्ट्रैक्ट के मुख्तलिफ फॉर्म्स होते हैं, एक रिटन होता है, लिखा हुआ, एक या तो वर्बल हो गया आपने कॉन्ट्रैक्ट के लिए, एक इम्प्लाइड होता है कि जो लिखा भी नहीं ना बोला गया। क्या ये सजेस्टेड है कि हम लोग कोशिश करें कि तकरीबन जितने मुमकिन हो हम कॉन्ट्रैक्ट्स लिख लें? बाज़ कॉन्ट्रैक्ट्स वो होते हैं कि जिनको लिखना मुमकिन नहीं है। ज़ाहिर है कि आप एक ख़ानदान के फ़र्द हैं, उसमें बहुत सी ऑब्लिगेशंस आपकी जानिब हैं, दूसरों की जानिब हैं, उनको लिखना मुमकिन नहीं है। बाज़ वो मामलात होते हैं कि जिनको लिखना ज़रूरी है, अगरचे कि बहुत से लोग उसको लिखना पसंद नहीं करते। लोगों का ख्याल ये होता है कि अगर हम कारोबार कर रहे हैं और किसी दोस्त या रिश्तेदार के साथ कर रहे हैं तो कितनी बुरी बात है कि हम ये कहें कि हम मुआहदा करें। वो ये महसूस करेंगे कि शायद उनको हम पर एतमाद नहीं है। लेकिन बहुत ऐसा होता है कि आप एतमाद करके एक कॉन्ट्रैक्ट करते हैं कि जो लिखते नहीं हैं, लेकिन बाद में आपके दरमियान इख्तलाफात हो जाते हैं और उसके नतीजे में बहुत बदमज़गी होती है। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इस बात को बयान फरमाया है कि जब कभी तुम आपस में कोई लेन देन करो और ख़ास तौर पर माली मामलात में फ़क्तुबू, तो उसको लिख लिया करो। उसकी वजह यह है कि अगर आप उसको लिखेंगे नहीं तो कल को इंसान की नीयत बदल सकती है और फिर उसके बाद कोई आपके पास सबूत नहीं होगा कि किसने क्या वादा किया था। ठीक। और जैसे आपने कहा कि बहुत सारे ऐसे ओकेजन्स और सिचुएशंस होती हैं जिसमें आप लिख नहीं सकते, या मेरे ख्याल से लिखना, जैसे आपने वो भी कहा कि लिखना ऑफेंसिव भी हो सकता है, या वो एक फॉर्मेलिटी इतनी डाल देता है उस रिश्ते के अंदर कि उसकी प्योरिटी शायद चैलेंज हो। जैसे रिश्तेदारों की बात की कि एक दूसरे की क्या जिम्मेदारी है, बाप बेटे औलाद की, तो इसको तो लिखा तो नहीं जाता, ये तो इम्प्लाइड हो। ये तो ज़ाहिर मतलब भी नहीं है ये बट बात इनकी इसका मतलब ये तो नहीं कि वो वादा जो है, एक इम्प्लाइड वादा, वो कमज़ोर है। यकीनन नहीं, असल में वो तो इतना वाज़े, इतना मजबूत है कि उसको लिखने की भी ज़रूरत नहीं है। यानी मेरी ऑब्लिगेशंस, मेरी जिम्मेदारियां मेरे वालिदैन की तरफ क्या हैं, इनको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरी बीवी के साथ, बीवी की मेरे साथ, मेरे बच्चों के साथ, बच्चों की मेरे साथ जो ऑब्लिगेशंस हैं, उस्ताद की शागिर्द के साथ जो ऑब्लिगेशंस हैं, ज़ाहिर है वो ऐसी चीज़ें हैं कि जो बहुत वाज़े हैं, नोन है, और उनको अगर कोई उनकी खिलाफ वर्जी करता है तो सब लोग जानते हैं कि ज़्यादती हो रही है और उस अखलाकी वादे की खिलाफ वर्जी की जा रही है कि जो वाज़े है और ऑब्वियस है। अब आते हैं थोड़े, अब इस वादे की खिलाफी जो हो रही है, अब ये वादा खिलाफी जो है अगर एक सोसाइटी में बढ़ रही है, उसके आपकी नज़र में क्या वजह हो सकती है? उसकी वजह यह है कि वो अखलाकी तौर पर खोखले हो गए हैं। उसकी वजह यह है कि उन्होंने अल्लाह की दी हुई फितरत को भी बिगाड़ दिया है, और अगर वो मजहबी लोग हैं तो उन्होंने अल्लाह की तरफ से आए हुए मज़हब और दीन की भी खिलाफ वर्जी की है। वो लोग लालची हो गए हैं, उन लोगों के अंदर बहुत ही इमीडिएट फ़ौरन मिलने वाले फ़ायदे ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर गए हैं। जब भी आप वादा करते हैं तो वादा पूरा करने के लिए बाज़ औक़ात आपको सब्र करना पड़ता है, इंतज़ार करना पड़ता है, अपने आप को तकलीफ़ देनी पड़ती है, कुछ कुर्बानी देनी पड़ती है। लोग ये काम करने के लिए तैयार नहीं होते।
ہوتے اور فوری طور پر جو ان کو لالچ نظر آتی ہے اس کو اختیار کرنے کے لیے آمادہ ہو جاتے ہیں. ظاہر ہے کہ اخلاقی طور پر انسان کے لیے اور قوم کے لیے بہت ہی گرا ہوا ہونا ہوتا ہے کہ جب وہ وعدہ خلافی کرتے ہیں. لیکن اس میں ایز این انڈیویجول چلیں ٹھیک ہے، ہم لوگ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم جج کر لیتے ہیں ایک شخص کو کہ یار تم نے مجھ سے وعدہ کیا تو ہم وعدہ خلافی کر رہے ہو، تو اس کو ہم نے ججمنٹ تو پاس کر دی. اس کی اگر طبیعت کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا، اس سے کہہ رہا ہے بھائی میں نے کر دی، مجھے فائدہ اپنا یہ جو ہونا تھا، میں نے آپ سے 10 روپے کو بیچنی تھی چیز، میں نے وعدہ کیا تھا لیکن اب میں نے 20 روپے میں کسی اور کو بیچ دی، مجھے تو فائدہ ہو گیا، آپ جو سمجھتے رہیں. اس کی فطرت کو اگر کوئی اس طرح کا فرق نہیں پڑ رہا تو پھر ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے؟ دیکھیں جی، ایک شخص کے جو بگڑ چکا ہے اور اتنا بگڑ چکا ہے کہ اس کی اصلاح کا کوئی امکان نہیں ہے، اس کو تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. لیکن بہرحال ایک معاشرے میں یہ ضروری ہے کہ وہ لوگ کے جو وعدہ خلافی کرتے ہیں ان کی وعدہ خلافی کرنے کے موقعوں پر ان کو کرٹیسائز کیا جائے، ان کو تنبیہ کی جائے. ایسے قوانین بنائے جائیں کہ جن قوانین میں کے مطابق اگر کوئی شخص وعدہ خلافی کرتا ہے تو اس کو پینلائز کیا جائے، اس کو سزا دی جائے. اور معاشرے میں جنرلی یہ بات نون ہونی چاہیے کہ وہ لوگ کے جو وعدہ ایفا کرتے ہیں، وعدوں کو پورا کرتے ہیں، وہ اچھے لوگ ہیں، وہ قابل ستائش اور تحسین لوگ ہیں، اور وہ جو وعدہ خلافی کرتے ہیں وہ لوگ کنڈیمنیبل ہیں. ساتھ ہی ساتھ ڈاکٹر صاحب جب ایک سوسائٹی میں وعدہ خلافی جو کر رہے ہیں اس کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس دنیا میں اتنا کامیاب ہو رہے ہیں، تو ایک تو ہمارا سوال یہ اٹھتا ہے کہ بھائی تو پھر میں کیوں وعدہ خلافی نہ کروں، اور دوسری بات میری بات یہ نکلتی ہے کہ بھائی اگر یہ وعدہ خلافی کر کتنا کامیاب ہوا ہے تو کیوں نہ میں بھی وعدہ خلافی کروں. دونوں پہلو سے وہ اٹریکٹیو لگتا ہے. کون دیکھیں، اگر لوگوں کے اندر کسی معاشرے میں اخلاقی معیار، اخلاقی حس اتنی گر گئی ہے کہ وہ لوگوں کی کامیابی اور ناکامی کا معیار ان کے دولت کا لیول اور ان کی شہرت اور پاور کو دیتے ہیں، تو پھر ظاہر بات ہے کہ کسی اصلاح کا کوئی امکان نہیں ہے. ایک انسان کو اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ وہ یہ محسوس کرے کہ چاہے میرے پاس پیسہ نہیں ہے، شہرت نہیں ہے، میرے پاس طاقت نہیں ہے، لیکن اگر میں اخلاقی حدود کے اندر زندگی گزار رہا ہوں تو میں کامیاب ہوں، میں ہی اصل میں اللہ تعالیٰ کے ہاں پسندیدہ ہوں. اور وہ شخص کے جو ان تمام چیزوں کو جو دنیا میں کامیابی کی علامت ہے ان کو پانے کے باوجود بد اخلاق ہے، اس کی اللہ کی نگاہ میں کوئی حیثیت نہیں ہے، وہ ایک گرا ہوا انسان ہے. جب تک کہ انسان کے اندر یہ کانفیڈنس نہیں ہوگا اس وقت تک ظاہر بات ہے کہ وہ شخص اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے متاثر ہونے سے نہیں اٹھ سکتا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ انسان بالآخر جب تک کہ آخرت میں اپنی کامیابی کو اپنا اصل نصب العین نہیں بناتا، اس طرح کے معاملات میں وہ ایک موقع پر نہیں تو دوسرے موقع پر پھسلے گا اور وہ کسی نہ کسی دنیاوی لالچ میں مبتلا ہو جائے. بالکل. اب آئی لائک ٹو ٹیک دا سیم سبجیکٹ، اور اس نظریے میں دیکھیں جو ہم لوگ دیکھتے ہیں ٹی وی کے اوپر، پرومیننٹ پالیٹیشینس، پرومیننٹ منسٹرز، ایم این ایز، لیڈرز آف دا کنٹری، وعدہ کیا لیکن پورا نہیں کرتے، اور پھر وہیں ہیں اسی پوزیشن پہ ہیں، بلکہ شاید پروموٹ ہو جاتے ہیں، اسی پوزیشن پہ پروموٹ ہو جاتے ہیں. تو اگر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ لا میکرز جو ہیں، جو ہمارے لیجسلیٹو ہے، وہ اگر وعدہ خلافی کھلے عام کر رہے ہیں، اس سے نکل رہے ہیں، تو عام عوام کے لیے پھر کیا سبق ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے. جس قوم میں ایسے لیڈرز ہوں کہ جو سر عام وعدہ خلافی کرتے ہوں اور اس کے باوجود ان کے اندر کوئی ان کی پوزیشن میں کمی نہیں آتی ہو، تو اس قوم کے بگڑے ہوئے ہونے میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ قوم افراد سے بنتی ہے. اگر افراد اپنی اصلاح کریں گے اور کم سے کم وہ یہ تو کریں کہ جب ان کے سامنے کوئی بظاہر سو کالڈ بڑا لیڈر کوئی وعدہ خلافی کر رہا ہے تو دل میں کنڈیم کریں، زبان سے کنڈیم کریں، تحریر میں کنڈیم کریں، اور لوگوں کے اندر یہ عمومی ٹیسٹ بن جائے کہ وہ لوگ کے جو وعدہ خلافی کرنے والے ہیں وہ ہماری نگاہ میں کسی طور پر بھی قابل قبول نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹیسٹ کا بڑھنا، ڈیولپ ہونا آپ سے آپ ایسے لیڈرز پیدا کرے گا کہ جو وعدے کو ایفا کرنے والے ہیں، اور جو وعدے کی خلاف ورزی کرنے والے ہیں وہ آپ سے آپ پس پردہ چلے جائیں. یہاں ہم ایک چھوٹی سی بریک لیں گے. بریک کے بعد میں ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا چاہوں گا اور وہ پہلو ہم دیکھنا چاہیں گے کہ جو وعدہ خلافی کرتے ہیں وہ کس کے صورت میں شاید جسٹیفائڈ بھی ہوں. بریک کے بعد ان سوالوں کا جواب.